बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। इसके साथ आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इमरान खान ने खत लिख दिया। इमरान खान के खिलाफ प्लान ए, बी, सी और के बाद प्लान डी भी आ गया। मरियम नवाज की वतन वापसी। सबसे पहले आज हम बात करते हैं मरियम नवाज की वतन वापसी। आज थोड़ा सा वीलॉग लेट इसलिए भी हो गया कि मैं अपनी पेशावराना अदायगियों के सिलसिले में जो है वो बाहर था। मरियम नवाज की जो वापसी है उसको कवर कर रहा था। आज जो शो हुआ मुस्लिम लीग नून उसको बहुत अच्छा शो कह रही है और बहुत अच्छा शो गर्दान रही है। कुछ दोस्त भी उसको बड़ा अच्छा शो गर्दान रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये कोई इतना अच्छा शो नहीं था। उनकी एक लीडर जिसका बड़े 3.5 माह से इंतज़ार किया जा रहा था, जब वो वापस आई तो मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून जो कि पंजाब को अपना किला कहती है, लाहौर को अपना गढ़ कहती है, वहाँ पर जो है वो इतने ज़्यादा लोग जो है वो इकट्ठे नहीं किए जा सके। जो मेरे अंदाज़े के मुताबिक और मुझे जो ख़बरें मिली, जो मैंने मुख्तलिफ़ इदारों से ख़बरें ली, 3.5 से 4 हज़ार लोग थे, जिसमें जो है वो बाहर से भी लोग पहुँचे थे। बहरहाल जो है वो मुस्लिम लीग नून कोई इतना इम्प्रेसिव शो मेरी नज़रों में जो है वो नहीं कर सकी। इसको मैं सोच रहा था या मेरा ख्याल था कि ये एक बड़ा शो होगा और मुस्लिम लीग नून अपनी सियासी पावर जो है उसको भरपूर तरीके से शो करेगी, लेकिन इतना बड़ा शो नहीं हो सका। मरियम नवाज़ ने जो है वहाँ पर एयरपोर्ट के करीब स्टेज बनाया गया था, वहाँ पर खिताब किया। वहाँ पर भी काफ़ी बदनज़मी और बद इंतज़ामी देखने में आई और मुख्तलिफ़ जो अरकान असम्बली थी ख़वातीन, उनको स्टेज पर नहीं जाने दिया गया, बल्कि अज़मा बुखारी ने तो बाकायदा टॉक करते हुए ये भी कह दिया कि ये बड़ा पैथेटिक किस्म का जो है वो इंतज़ाम था और जो है वो उनको जो ख़वातीन है उनको ऊपर स्टेज पर नहीं जाने दिया गया। अब क्यों नहीं जाने दिया गया, क्या मसाइल थे, ये तो मुस्लिम लीग नून वाले ही बेहतर बता सकते हैं। उन्हें जो मैं की दस सकना वहाँ, लेकिन वो मायूस हुई। बहरहाल अब ज़रा चलें कि जो है वो इमरान खान ने जो ख़त लिखा है वो किसको लिखा है। इमरान खान ने चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिख दिया है सुप्रीम कोर्ट के। उनका ये कहना है कि इससे कबल जो है वो आज़म स्वाति और शहबाज गिल के साथ भी जो है वो कोई बावकार सलूक नहीं किया गया, उन पर भी तशद्दुद किया गया। अब जो है फवाद चौधरी के साथ जो है वो ऐसा ना हो, आप इंसानी हकूक़ के जो है वो ज़ामिन है और इसका आप नोटिस लें। चले गिरफ़्तारी तो हो जाती है, लेकिन उसके बाद जो है वो उन पर जो है वो बेईमाना तशद्दुद या गैर इंसानी या नाज़ेबा जिसे कह लें वो तशद्दुद नहीं होना चाहिए। और जो है ये आर्टिकल 10A और 14 की भी खिलाफ वर्जी है और इस पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए। फवाद चौधरी के जो है वो आपको याद होगा वो गिरफ़्तार है। उन्होंने जो है वो इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एक बयान दिया था, जिस पर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराया था और उनको इस्लामाबाद में जो है वो अदालत में पेश किया गया। यहाँ से उनका राहदारी रिमांड लिया गया। खैर ये एक लंबी कहानी है, लेकिन वो आपको पहले ही पता है, उस पर मज़ीद बात करने से कोई फ़ायदा भी नहीं। तो वो सारी हकीकत आप लोग जानते हैं, क्योंकि मैं आपको जो है वो लेटेस्ट ख़बर हमेशा जो है वो देता हूँ और आप लोगों का शुक्रिया, आप उसको जो है वो मेरी हौसला अफजाई करते हैं। तो बहरहाल आज की जो लेटेस्ट खबर है कि इमरान खान ने चीफ जस्टिस को ख़त लिख दिया है और उसमें उन्होंने उनसे सुओ मोटो लेने के लिए कहा है। अब चलें ज़रा जो प्लान ए, बी और सी के बाद प्लान सी, कल मैंने अपने व्लॉग में आज जो है उसका इंकशाफ कर दिया था और आपको ये भी बता दिया था कि उसके लिए एक नया करैक्टर जो है वो सामने आया है, जिस पर इमरान खान साहब ने ये कहा है मुबैना तौर पर जो है कि वो उनके कत्ल की साजिश में शामिल हैं। अब ये जो प्लान डी है वो क्या है, और उस पर अमल दरामद भी शुरू हो गया है। प्लान डी जो है वो ये है कि इमरान खान से आहिस्ता आहिस्ता सिक्योरिटी जो है वो वापस ले ली जाए और उनको बिल्कुल नहत्ता कर दिया जाए।
جبکہ ان کی لائف کو تھریٹ بھی ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایسا کرنا انتہائی نامناسب فعل ہے، کیونکہ عمران خان سابق وزیر اعظم رہے ہیں، ایک بڑی پارٹی کے وہ چیئرمین ہیں، اور ان کے بے شمار فالوورز ہیں، اور ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ تقریباً کروڑ 1.5 کروڑ کے قریب ان کا ووٹ بینک ہے، اور اس میں جو ہے وہ بقول پی ٹی آئی والوں کے کہ مزید جو ہے وہ بڑھے گا. اور ان سے یہ سیکیورٹی واپس لینا ہے. اس سے قبل ان کے پاس کے پی کے کی سیکیورٹی تھی، پنجاب پولیس کی سیکیورٹی تھی، بنی گالہ کے باہر بھی کے پی کے اور اسلام آباد کی سیکیورٹی تھی، وہاں سے بھی سیکیورٹی ہٹا لی گئی ہے، یہاں سے بھی جو ہے وہ سیکیورٹی واپس لے لی گئی ہے. تو اس کا مقصد تو بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ ان کو بالکل جو ہے وہ نہتا کر دیا جائے، اور ان کو جو ہے وہ زیادہ سیکیورٹی نہ دی جائے. اب اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا حادثہ ہو گیا تو اس کی جواب دہی کون کرے گا؟ اور میرا یہ خیال ہے کہ سیکیورٹی تو تمام جو لیڈرز ہیں ان کے پاس رہنی چاہیے، اور عمران خان تو پھر سابق وزیر اعظم ہیں، ان کے پاس تو جو ہے وہ سیکیورٹی بہرحال موجود رہنی چاہیے. لیکن سیکیورٹی جو ہے وہ باقاعدہ پنجاب گورنمنٹ نے کے پی کے گورنمنٹ نگران گورنمنٹ کو خط لکھا، پنجاب کی بھی نگران گورنمنٹ تھی، کہ آپ اپنی جو سیکیورٹی ہے اس کو واپس بلا لیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی سیکیورٹی بھی جو ہے وہ وڈرا کی. لیکن جو ہے نا وہ کمال ہے ویسے جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پر. یہ چیز میں نے جو ہے نا کسی دوسری پارٹی میں نہیں دیکھی. نواز شریف بھی نااہل ہوئے تھے، ان کو بھی جو ہے وہ تھریٹ بھی تھی، لازمی بات ہے، وہ بھی وزیر اعظم رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے. لیکن ان کی رہائش گاہ کے باہر اس طرح لوگ اکٹھے نہیں ہوتے تھے. ان کی گرفتاری بھی ہوئی، لیکن لوگ اس طرح اکٹھے نہیں ہوئے ان کے ورکر. عمران خان کی جیسے ہی اس رات گرفتاری کی خبر چلی، زمان پاک کے باہر کارکنوں کی بڑی تعداد اکٹھی ہو گئی، اور اب انہوں نے وہاں پر خیمے لگا لیے ہیں. باقاعدہ جو ہے وہ بڑوں کی بھی ایک پی ٹی آئی کے میٹنگز ہوئی ہیں، اور انہوں نے عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی دینے کے حوالے سے بہت سے پلان تیار کر لیے ہیں، جس میں سے ایک پلان یہ ہے کہ ورکرز جو ہے وہ ہمہ وقت جو ہے وہ زمان پاک میں موجود رہیں گے، وہ بدلتے رہیں گے، مختلف شہروں سے مختلف جو ہے وہ قافلے اور ٹولیاں آتی رہیں گی، اور وہ زمان پاک میں قیام کریں گی. وہاں پر خیمہ بستی بسا دی گئی ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ اچھا خاصا جو ہے وہ اب پی ٹی آئی کا ورکر موجود رہتا ہے. اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. جب زمان پاک میں بھی جو بنی گالہ کا گھر ہے وہاں پر بھی جب یہ گرفتاری کی خبر اٹھی تھی تو اسی وقت ان کی سوشل میڈیا کی ٹیم بہت ایکٹیو ہے. میں داد دینا چاہتا ہوں ان کو کہ وہ بڑے ایکٹیو ہیں. انہوں نے اسی وقت میسج کیا تو اسی وقت جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں وہ بڑی تعداد میں بنی گالہ کے باہر بھی پہنچے تھے، اور وہاں پر بھی انہوں نے خیمہ بستی بسائی تھی، اور انہوں نے جو ہے وہ وہاں پر رہ کر جو ہے وہ عمران خان کی حفاظت کا ذمہ حفاظت جو ہے وہ اپنے ذمہ لے لی تھی. اسی طرح زمان پاک کے باہر بھی سخت سردی کا عالم ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس سردی میں کھلے آسمان کے نیچے رہنا، خیمہ کتنے کو سردی روک لے گا. تو اس میں جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ عمران خان کی حفاظت کے لیے موجود ہیں. ویسے یہاں پر جو ہے میں وہ ایک ریکویسٹ آپ سے کرتا چلوں گا کہ یہ سخت سردی کا عالم ہے، اور آپ دیکھیں کہ ہمارے سیلاب زدگان جو بہن بھائی ہیں وہ ابھی تک کھلے آسمان کے نیچے ہیں. ان کی بھی مدد کیجئے، ان کو بھی جو ہے وہ چیزیں ضروریات زندگی پہنچائیے، ان کی اپنے گھروں میں واپسی کی جو ہے وہ اس میں مدد کیجئے. یہ میسج جو ہے وہ بہت ضروری تھا، کیونکہ پالیٹکس پر تو ہم بات کرتے رہتے ہیں لیکن انسانیت پر بھی ہمیں بات کرنی چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.